IMF हमें ये कह रहा है कि हमारी क्रेडिट रेटिंग जो है वो गिर गई। UAE और सऊदी अरब से $3 अरब फौरी तौर पर चाहिए अगर हम IMF बेल आउट पैकेज लेना चाहते हैं तो। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जमील सुखेरा, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा, एक तरफ इमरान खान साहब हैं जो कहते हैं कि 90 रोज में इलेक्शन ना हुए तो हम सड़कों पर होंगे, और दूसरी तरफ है PDM जिसने ये फैसला किया है कि सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच का हम बॉयकॉट करते हैं, फुल कोर्ट बनना चाहिए, और अगर यक तरफा फैसला आया तो उस सूरत में मुश्तरका लाहेअमल अपनाने पर इत्तफाक करेंगे हम। इसका मतलब है कि अगर PDM के हक में फैसला ना आया और PDM को अगर यह लगा कि यह यक तरफा फैसला है तो PDM भी सड़कों पर होगी, इमरान खान भी सड़कों पर होगा, PDM भी सड़कों पर होगी। मतलब इस मुल्क की अगर एक आउटलुक देखी जाए, सियासी आउटलुक देखी जाए, तो ऑपोजिशन भी सड़कों पर होगी और इस वक्त की जो मौजूदा गवर्नमेंट है वो भी सड़कों पर होगी। अब आप आ जाएं आउटलुक हमारी मुआशी पर। हमारी मुआशी आउटलुक जो है वो बैड लुक में तब्दील हो चुकी है और उसका खुमियाजा हमें अब ये भुगतना पड़ रहा है कि IMF हमें ये कह रहा है कि हमारी क्रेडिट रेटिंग जो है वो गिर गई है। इसके बाद हमें UAE और सऊदी अरब से $3 अरब फौरी तौर पर चाहिए अगर हम IMF बेल आउट पैकेज लेना चाहते हैं तो। 9 इजलास अभी तक हो चुके हैं, IMF को अभी तक पाकिस्तान राम नहीं कर सका। फिर और क्या खबरें आ रही है? इसराइल के साथ ट्रेड पर खबरें आ रही हैं कि पाकिस्तान से इसराइल एक कंटेनर पहुंच गया है जिसमें ड्राई फ्रूट्स और फ्रूट्स हैं, तो इसराइल से ट्रेडिंग हमने कब से शुरू कर दी। फिर आप देखें महंगाई और बेरोजगारी इस मुल्क की, कि लोग मुफ्त आटे की लाइनों में सुबह से लेकर शाम तक लगे हुए हैं और उनकी अमवात की खबरें आ रही। कितनी अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है इस वक्त पाकिस्तान की। लोगों के घर इस वक्त फाके चल रहे हैं और लोग इतने मजबूर हैं कि इस कदर महंगाई की सूरत हाल में जब उनको पता चलता है कि हुकूमत की तरफ से मुफ्त आटा कहीं पर मिल रहा है तो 8-8 10-10 घंटे वो वहां पर खड़े रहते हैं और वहीं पर लोग मरना अब शुरू हो चुके हैं। अब तक 11 से ज्यादा अमवात की खबरें पूरे पाकिस्तान से आ चुकी हैं। किसी को हार्ट अटैक हुआ, फिर जो भगदड़ मची कराची में ज़कात की रकम लेने के लिए लोग जहां पर इकट्ठे हुए, वो कितना अफसोसनाक वाकया पेश आया। तो इस मुल्क की सूरत हाल आप देखें, इस मुल्क की अवाम की बेबसी आप देखें कि मुफ्त आटे की लाइनों में कहीं कुछ लोग मर रहे हैं, कहीं कुछ लोग ज़कात की लाइनों में लगे हुए हैं और वहां उनकी अमवात हो रही हैं। हुकूमत की प्रायोरिटीज इस वक्त क्या हैं? मैं तो ये कहूंगा कि जहां इमरान खान इस बात की जिद करके बैठा है कि 90 रोज में इलेक्शन हो जाएं, वहीं अब हुकूमत ने अपनी एक जिद बना ली है, एक अजीब सा आईनी बहरान पैदा कर दिया। मैं डिटेल में नहीं जाना चाहता कि इस वक्त अदालती कार्रवाइयां क्या चल रही हैं, लेकिन ये बहुत अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है। आपको अपने हक में फैसला चाहिए तो वो फुल कोर्ट ना भी हो तो चलेगा, और सो मोटो का अगर आपने इख्तियार वापस लेना है जो आपके खिलाफ इस्तेमाल होता रहा तो उसको आप वापस लेने के लिए फिर एक तगोदो करेंगे, और अगर सो मोटो का एक्शन आपकी फेवर में होता रहा तो वो हमेशा आपको बहुत अच्छा लगता रहा, वो एक अलग डिबेट है। लेकिन आप एक मैक्रो लेवल पर देखें कि मुल्क में चल क्या रहा है। कसमा पुरसी की हालत है इस वक्त, और मुल्क में बिकता क्या है? इस मुल्क में सिर्फ सेंटिमेंट्स बिकते हैं। किसी एक पार्टी के सेंटिमेंट्स बिकेंगे और लोग पागलों की तरह उनके साथ खड़े हो जाएंगे। कहीं कहीं मजहब बिक रहा है, कहीं जुल्म ज्यादती बिक रही है, कहीं बदमाशी बिक रही है, कहीं पैसा बिक रहा है। तो बिक अल्टीमेटली सेंटिमेंट ही रहा है, और जहां इस मुल्क में सेंटिमेंट बिक रहा है वहीं दूसरी जानिब बेहिसी के पहाड़ हैं इस मुल्क में। हम बात तो करते हैं कि हमें बहुत एहसास करना चाहिए, और ख़ास तौर पर रमज़ानुल मुबारक का जब महीना आता है तो ज़कात निकालें, लोगों का ख्याल रखें। लेकिन आप देखें, जैसे ही रमज़ान आता है माफिया सरगर्म हो जाते हैं, और उनसे अगर आप बात भी करें ना, ऑन रिकॉर्ड आपसे बात कर रहा हूँ, अगर आपके पास कैमरा नहीं है और आप उनसे हम कलाम हो मुंह जुबानी, तो वो आपसे कहेंगे जी कि यही तो सीज़न है जो हमने कमाना है, रमज़ान का और ईद का, बाकी तो हम वेले बैठे रहते हैं। पूरी दुनिया में जहां रमज़ानुल मुबारक में अशिया खुरनोश सस्ती हो जाती हैं, सेलें लग जाती हैं बड़ी बड़ी, वहीं पाकिस्तान में कार्टल्स सरगर्म हो जाते हैं। ये माफियाज जो हैं ये एक्टिव हो जाते हैं और गिरा फरोशी अपने अरूज पर पहुंच जाती है। और मजे की बात यह है कि कोई चेक एंड बैलेंस भी नहीं है, इनको कोई पूछने वाला भी नहीं। मौलाना फजलुर रहमान साहब का यह कहना है कि मुशर्रफ के दौर में 3 साल इलेक्शन नहीं हुए तो तब भी तो आइन शिकनी हुई। तो मौलाना साहब, क्या आप भी आइन शिकन होना चाहते हैं? और क्या इस
اس وقت کی جو موجودہ صورتحال ہے ملک کی، کیا یہ اس طرف تو نہیں جا رہی کہ آنے والے دنوں میں مارشل لاء لگ جائے؟ کیا میرے عزیز ہم وطنوں کی آواز تو نہیں آنے والی؟ پاکستان کی آپ پوری ہسٹری 75 سال کی اٹھا کر دیکھیں، جب بھی آمریت کا دور آیا، پاکستان اپنی ترقی کی راہوں میں 20 سال پیچھے دھکیل دیا گیا۔ آپ 70 سے اٹھا کر دیکھیں، 80 سے اٹھا کر دیکھیں، پھر 2000 میں مشرف دور اٹھا کر دیکھیں۔ اسی لیے تو کہا جاتا ہے کہ ٹوٹی پھوٹی لنگڑی لولی جمہوریت جو ہے وہ بھی آمریت سے بہت اچھی ہے۔ تو اللہ نہ کرے کہ پاکستان پر ایسا وقت آئے کہ ایک بار پھر ہمیں آمریت کا سامنا کرنا پڑے۔ ہماری عوام کو چاہیے کہ جہاں ہماری عوام بہت زیادہ باشعور ہو چکی ہے، وہیں اب وہ ذریعہ بنے اس شعور کو مزید پھیلانے کا، کیونکہ ایک وقت ضرور آئے گا جب انشاءاللہ پاکستان کے جو نوجوان ہیں ان کو سمجھ آئے گی کہ ہم نے ایک بریانی کی پلیٹ پر نہیں بک جانا، یا پھر ہم نے سینٹیمنٹس میں نہیں بک جانا، یا پھر ہم نے جھوٹے دعووں اور وعدوں میں نہیں بک جانا۔ ہم نے آن گراؤنڈ ریالٹیز دیکھنی ہے، ہم نے کسی بھی پارٹی کا منشور دیکھنا ہے، اور اگر کسی بھی پارٹی کا نمائندہ جس کو عوام نے چنا اگر وہ کام نہیں کر رہا تو عوام کے پاس اتنی طاقت ہونی چاہیے کہ وہ اس کو گھر بھیج سکے۔ یقین جانیے، اس ملک میں جہاں جمہوریت کی بات کی جاتی ہے، اور جمہوریت جو ورڈ جمہور سے نکلا ہے، مطلب عوام کی آواز سے نکلا ہے، عوام کی آواز تو دبا دی جاتی ہے۔ عوام کی آواز تو آپ دیکھیں صبح سے لے کے شام تک کوئی بھی چینل آپ لگا کر دیکھ لیں، عوام کی کوئی بات نہیں ہو رہی، صرف یہی بات ہو رہی ہے کہ بینچ ٹوٹ گیا، بینچ بن گیا، اب فل کورٹ بنے گا، اب نون لیگ جیت گئی یا پی ٹی آئی ہار گئی، یا پی ٹی آئی جیت گئی یا پی ڈی ایم ہار گئی۔ اس طرح کی خبروں کے علاوہ آپ کو کچھ نہیں ملے گا سننے کو۔ اور یہ کتنی بدقسمتی ہے اس ملک کی کہ میڈیا کے پاس بھی یہی ہائپ دکھانے کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ میڈیا کیوں؟ کیونکہ میڈیا کا بھی یہی بک رہا ہے نا الٹیمیٹلی، جہاں عوام کو سینٹیمنٹس بک رہے ہیں، وہیں میڈیا ایک بہت بڑا سہولت کار ہے ان سینٹیمنٹس کو بیچنے میں۔ تو یہ پورا ایک یہ جو جال ہے، اس جال میں پھنسا کون ہوا ہے؟ عوام۔ تو عوام کو اس وقت بہت باشعور ہو جانا چاہیے۔ وہ عام انتخابات 2 ماہ بعد ہوں یا 3 ماہ بعد ہوں یا 6 ماہ بعد ہوں، لیکن عوام اس بار اگر سوچ سمجھ کر فیصلہ کرے گی، اور عوام اگر اپنی طاقت کا استعمال، خیر اگر ووٹ کی بھی بات کی جائے تو کس طرح اس ملک میں الیکشنز مینج ہوتے ہیں اب وہ بھی آپ کے سامنے ہے، لیکن انشاءاللہ ضرور کبھی نہ کبھی یہ نظام ٹھیک ہوگا۔ لیکن کرنے کی بات صرف اتنی ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، اور اس ویڈیو کے اینڈ میں ایک میسج دینا چاہتا ہوں۔ میں خود کو بھی میں یہ بات سمجھاتا ہوں کہ الیکشن سے ایک تو بائیکاٹ کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ ہم اکثر لوگوں سے پوچھتے ہیں آپ نے ووٹ کس کو دیا، تو وہ کہتے ہیں کسی کو نہیں دیا، تو بیسکلی وہ فائدہ ہو رہا ہوتا ہے کسی بھی سیاسی جماعت کو۔ ہلکا ابھی سینسس چل رہا ہے، ہلکا بندیاں ہوں گی، ہلکا بندیوں میں پھر جو ووٹر لسٹیں تیار ہوں گی، پھر ان ووٹر لسٹوں کی اکھاڑ پچھاڑ ہوگی، اینڈ ٹائم پر آپ کے اپنے حلقے میں بنا ہوا ووٹ کسی اور حلقے میں پھینک دیا جائے گا۔ اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ انٹرسٹنگلی کہ جہاں ٹرن آؤٹ کم ہوتا ہے وہاں الیکشن مینج کرنا بڑا آسان ہوتا ہے۔ خیر ڈیبیٹ بڑی لمبی ہے، یہ 4-5 خبریں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ مہنگائی اور بے روزگاری کی کسی کو فکر نہیں ہے، اور حکومت اور اپوزیشن اس وقت لڑ رہی ہے، اور دونوں نے سڑکوں پر آنے کا اندیا دے دیا ہے۔ کسی بھی ملک کی بدقسمتی کا عالم آپ چیک کریں کہ کریڈٹ ریٹنگ اس کی گر چکی ہے، آئی ایم ایف اس کو قرضہ نہیں دے رہا، انفلیشن 50% پر پہنچ گئی ہے۔ انفلیشن جب سری لنکا میں 50% میں پہنچی تھی تو سری لنکا ڈیفالٹ کر گیا تھا۔ تو جہاں اتنی بری حالت ہے اس ملک کی، وہیں آوازیں یہ آ رہی ہیں کہ شاید آنے والے دنوں میں میرے عزیز ہم وطنوں کی آواز بھی کہیں کانوں میں سنائی نہ دینی شروع ہو جائے۔ تو اللہ نہ کرے کہ مارشل لاء کی طرف ہمارا ملک جائے، اللہ کرے کہ ان سیاستدانوں کو تھوڑی عقل آئے۔